देखा है जो मेहनत करने वाले मजदूर हैं वो कभी वेले नहीं बैठे, वो किते न किते ठेकेदार नाल किसी न किसी नाल जुड़े ने। 10 बंदियां चो अगर एक बंदा ठेकेदार नूं लगदा है भी मेहनत करने वाला है, काम करने वाला है, वक्त जाया नहीं करता, ये अगू आकड़दा नहीं, इन्हें मेरे सिर चिट्टा नहीं मारनी आ, ये मेरी सुनेगा मेरी मन्नेगा, उन्होंने नाल रखदा है, दूजे नूं फारग कर देंदा। हम जितने कमजोर होते हैं हमारी उतनी अकड़ ज्यादा होती है। ये मेरा जाती तजर्बा है, मेरे देखने में मुशाहदे में। एक दिन काम लभ जाए ना चंगा लग जाए, 2 दिन असी मौज करनी, आ जा यार काम हैगा कर ला, नहीं मैं नहीं करना। सारी जिंदगी शिकवा करते हैं, मजदूरी मिलती नहीं, और अगर कोई काम लेके जाए, मिस्त्री वेला नहीं हालांकि फारग बैठा गप्पा मार रहा होगा, गड्डी लाती यार काम कर, तवज्जो ही नहीं। गाहक आया हुआ है, अल्लाह ताला उन लोगों को कभी खाली नहीं मोड़ता जो अभी गाहक रुकता नहीं, पहले आके वेलकम, काम हो या ना हो, जी बिस्मिल्लाह किदा जी। 3-3 दफा भी हम पूछते हैं भाजी किदा, वो जवाब देना ही मुनासिब नहीं समझते, और बाद में कहते हैं जी काम नहीं मिल रहा, काम नहीं मिल रहा। काम मिल गया, मैं लेके जा रहा हूं, गाड़ी में बिठाया है, कमिटमेंट हो गई है, घर जाके दिल ही नहीं करता काम करना, एवें बह उथे बह वक्त जाए कर। अगर तू आज एक दिन की मजदूरी बना लेगा, वैल्यू नहीं बनाई, इज्जत नहीं बनाई, अगले दिन कौन सदेगा। इतना करें, इस हिसाब से करें कि अल्लाह ने रिज़्क दिया है, अल्लाह का शुक्र करें, अल्लाह से मदद मांगे, अल्लाह मैनू इन्नी हिम्मत दे, मैं इनू हलाल करके खावा, मेहनत करके खावा, ते मौला फिर इन्हां मालकां दे दिल च गल पा दे, मेरा सिलसिला टोरी रख। आप यकीन करें, मैं आज मस्जिद में बैठा हूं, 2 साल पहले रमजान में, यानी जो गुजरा इससे पिछले रमजान में, उनके बच्चों के भी सफेद बाल हैं, वो बुजुर्ग मेरे पास काम करते थे और रोजे के साथ करते थे। मैं कहता था आप रात को कर लिया करें, थोड़े ठंडे में कर लें, 8 घंटे की बजाय आप 4 कर लें, गर्मी की बजाय कोई छाऊं वाला कोई हिसाब लगा, या कम अज कम आप कोई रोजा इस उम्र के हिस्से में कोई देखे, कहते सी जी रोजा भी नहीं छड़ना, काम भी करना है, तो पूरा करना है, हिम्मत अल्लाह ने देनी है। मैं अज भी याद करन दिया ना, उन्होंने बुजुर्ग ने हालांकि 80 तो उत्ते ने, मैं याद कर रहा हूं, जब हमने तवज्जो देनी नहीं, जो बंदा अपने फन के साथ मुखलिस नहीं होता, अल्लाह उसको उसके हाल पे छोड़ देते हैं, और जो बंदा फन के साथ मुखलिस हो, मेहनत करे, बच्चों के साथ, बीवी के साथ। अगली बात, कुछ लोग मजदूरों का रूप, जैसे मौलवियों का रूप धारते हैं ना, नेक लोगों का रूप धार के मस्जिद में नमाज पढ़ने आए, जाते हैं नमाज ते पढ़ी नहीं, जुतियां ले गए, ये भी तो आमिल है ना, नमाज पढ़ने आए हैं। देखने वाले ने तो एंट्री मारी तो उसने कहा माशाल्लाह क्या बात है जी, सर पे टोपी है, आमिल है। ऐसे ही कुछ लोग मजदूरों के रूप में, हाथ में हथौड़ी पकड़ी होती है, छेनी पकड़ी होती है, लेकिन वो मजदूरी करने नहीं आया, मांगने आए होते हैं। ये हैं असल मजदूर के कातिल। जैसे वो नमाजियों को बदनाम करने वाला है, हर दाढ़ी रख के, सर पे टोपी रख के, रुमाल रख के मस्जिद में नमाज के वक्त दाखिल होने वाला नमाजी नहीं होता। जरूरी नहीं कि वो नमाजी हो, लग रहा है लेकिन वो नमाजी हो, जरूरी नहीं है, जूतों का चोर भी हो सकता है। सेम मजदूरी हर शोबे में लोगों ने 2 नंबरी की है। एक बंदा मुस्तहक है, डिजर्विंग है, उसको पैसा देना बनता है, ज़कात देनी बनती है, वो बेचारा बेबस होके, मजबूर होके, सफेद पोश है। कुछ तो वो लोग हैं जो हकदार होके भी नहीं मांगते, दें भी तो शर्माते हैं, नहीं पाजी रहन दो, अल्लाह खैर। शक्ल बता रही होती है कि इसे जरूरत है, जुबान कह रही होती है नहीं। कई लोगों को देखा नहीं, भूख लगी होती है, वीरे रोटी खा लो, भाजी नहीं अल्लाह बरकत दवे, मैं खाधी, हालांकि उन्हें खाधी नहीं होती, चेहरा बता रहा होता है कि इसने पिया नहीं है, लेकिन वो अंदर का मुस्तगनी है। ऐसे ही मैंने कुछ लोगों को देखा है कि वो हकदार का हक मारते हैं, चिपक चिपक के मांगेंगे, दे दो तो ठीक, आईना बस 100 रुपए का मैं की करना है, मैनू राशन लै दो, ਉਹਦਾ ਵਸ ਚੱਲੇ ਨਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ पूरा कोठा लै जाए।
اور اگر ایک دفعہ نہ کر دو تے او گالاں تے بد دعاواں تے جھولیاں چک چک کے. سر جی مزدور کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی محنت کرے، بندے اور مالک ہے. میرے حضور نے اسی لیے کہا ہے مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کو اس کی اجرت، دہاڑی پہ ہوتا ہے پتہ نہیں کتنی امیدیں لے کے آیا ہوتا ہے، مالک کو سمجھایا اور مزدور کو بھی سمجھایا کہ آپ نے اپنے کام کے اندر کمی اور خیانت نہیں کرنی. مگر ہم یک طرفہ درس دیتے ہیں. یہ دنیا کی مناپلی ہے ان لوگوں کی جو سودی نظام تھے، جنہوں نے انسانوں سے دن رات کام کروایا. پتہ کیا ہے؟ سرمایہ دارانہ نظام میں، کیمونزم میں، سوشلزم میں جو مسائل بنے، لاکھوں مزدور قتل ہوئے، سبب کیا تھا؟ کہتے تھے کہ کسی بھی انسان کو سب برابر ہیں، سارے محنت کرو اور کماؤ. اس نے دشمن بنا دیا مزدور کو سرمایہ دار کا. ایک گڈی تے کیوں ہیں انہاں کو پیسے کیوں نے؟ آپ نے اگر پی ٹی آئی کا ابتدائی دور دیکھا ہو تو یوں محسوس ہوتا تھا کہ جیسے یہ لوگ پتہ نہیں پیسے والے ہمارے دشمن ہیں. بھئی یہ ہوتے ہیں تو نظام چلتے ہیں، سسٹم چلتے ہیں. 4 سال سڑکیں نہیں بنی، اجڑ گئیں، جو حالات ہوئے آخر بنانی پڑی. یہ پیسے والا نہ ہو تو اللہ نے تو سسٹم رکھا ہے. باپ نہ ہو، بچے کہیں پیو تیرے کو پیسے بولتے کیوں نہ، جن نے تیری جیب چ نسانوں میں دے اور اس کو لوٹنا شروع کر دیں. یہ نہیں ہوتا. اللہ نے جس کو صاحب عزت بنایا اس کی عزت کی جائے گی. آپ کو پتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بڑے صحابہ کی عزت تھی، مگر جو عزت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور جو حضرت عثمان کی تھی شاید باقیوں کو میسر نہیں آئی، کیونکہ ایک اضافی چیز تھی اللہ نے. اور جو عبد الرحمن بن عوف کا مقام تھا، ہر مشکل میں جب بھی ضرورت پڑی آؤ جی بسم اللہ حاضر ہیں جی، یہ لیجئے چلائیے کام کیجئے. تو سرمایہ دار کے ساتھ لڑایا دنیا نے کہ ان کی فیکٹریوں پہ قبضے کر لو، ملوں پہ قبضے کر لو، ان کے گھروں پہ قبضے کر لو. یہ جو گورنر ہاؤس میں ہوا تھا، یہ جو 9 مئی کا واقعہ، اس کے پیچھے اس طرح کی سوچ دنیا اس سے پہلے ہزاروں قتل کروا چکی ہے، جسے یوم مزدور پھر کہا گیا کہ مزدوروں کے حقوق لڑایا گیا ایک دوسرے سے، تہس نہس ہو گئے سسٹم. ایک اور لوگ آئے، انہوں نے کہا کہ جتنے بھی لوگ ہیں سارے ہی مزدور ہیں، انہوں نے 3 چیزاں دینیاں. جے بھٹو کے دور میں چلا تھا یہ کام، روٹی، کپڑا اور مکان. ہر انسان کی بیسک ضرورت ہے. انہوں کپڑا دے دو. کپڑا کتنا دینا ہے پتہ ہے آپ کو؟ یہ ہاف نکر تب سے چلی ہے. انہوں پوری پینٹ نہیں دینی، انہوں کچھا دو، اوپر شرٹ شارٹ، پورا قمیض نہیں دینا. اس کو رومال بھی نہیں دینا منہ صاف کرنے کے لیے، بب لگا دیں، یہ جو آج کل ٹائی کی شکل بنی ہوئی ہے. بس یہ مشین پہ کھڑا ہو کے کام کرے. ہر بندہ سٹیٹ کے لیے کام کرے، کمائے، مانگے کچھ نہیں. ہم اس کو ایک فلیٹ بنا دیں گے. یہ فلیٹیں تب سے بنی ہیں نیچے سے اوپر، 3 منزلیاں منجیاں بھی ادو ہی بڑی ہیں، جگہ بھی زیادہ گھیرنے کی ضرورت نہیں. ایک آدمی اس کے اوپر، ایک آدمی اس کے اوپر، 2 فٹ سے زیادہ گدے نہیں. یہ ساری اسائشیں ہیں وہ نہیں چاہیے. ہر بندہ محنت کرے. اس کو دال روٹی دے دو، سٹیٹ دال روٹی دے دے، بس پیٹ بھر جائے، محنت کرے، پیٹ بھر جائے، محنت کرے، کپڑا. یہ 3 چیزیں، اس کے علاوہ اسے کچھ نہیں چاہیے.